अस्सलामुअलैकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कायनात बनाने वाले, नरमी करने वाले, मेहरबानी करने वाले की शनाख्त या पहचान के साथ ब्लेंडर बड़े बड़े इस सीरीज़ का आज लेक्चर नंबर 22 है और सूरह अल हज की आयत नंबर 35 के मरवजा तराजम में जो ब्लेंडर्स मारे गए हैं पहले वो मैं आपके सामने रखूँगा और उसके बाद आयत हमें क्या सबक दे रही है वो भी शेयर करूंगा। लिहाजा लेक्चर में एंड तक मेरे साथ जुड़े रहें। तराजम मैंने जितने भी पढ़े थे वो सब एक ही तरह के थे। उनमें से एक तर्जुमा मैंने आपके आगे ब्लेंडर्स रखने के लिए लिया है और मैंने स्क्रीन पर भी लगाया, गौर करें। इसमें लिखा है वो लोग जो जब अल्लाह का जिक्र किया जाता है तो इनके दिल डर जाते हैं और जो इन्हें तकलीफ पहुंचती है इस पर सब्र करने वाले हैं और वो नमाज के कायम करने वाले हैं और जो हमने इन्हें रिज्क दिया वो इसमें से खर्च करते हैं। अब इस तर्जुमा में जो ब्लेंडर्स मारे गए हैं वो मरहलावार में आपसे शेयर करता हूँ, तो गौर करें। इन्होंने लिखा है वो लोग जो जब अल्लाह का जिक्र किया जाता है तो इनके दिल डर जाते हैं और जो इन्हें तकलीफ पहुँचती है इस पर सब्र करने वाले हैं। यहाँ पर पॉइंट नंबर 1 ये है कि जिक्र अल्लाह मरकबे अजाफी नहीं है, लेकिन इसको मरकबे अजाफी बनाकर इन लोगों ने तर्जमा कर दिया है और ये इस आयत के तर्जमे में सबसे बड़ा ब्लंडर है। पॉइंट नंबर 2 है, सबसे बड़ा ब्लंडर ये भी है कि इस तर्जुमा को पढ़कर साबित हुआ कि अल्लाह का जिक्र करने से दिल डर जाते हैं और तकलीफ पहुंचती है। अब इन मुतरजमीन का हाल आपके सामने है कि इनके मुताबिक अल्लाह का जिक्र करने से तकलीफ पहुंचती है। अंदाज़ा लगाएं कि इनका तर्जुमा ये मान लिया जाए तो अल्लाह का जिक्र करने से तकलीफ पहुंचती है। पॉइंट नंबर 3 है, इन लोगों ने ज़ुकिरा का तर्जुमा नहीं किया बल्कि तर्जुमा में जिक्र लिख दिया। इसकी वजह ये है कि इनके मुताबिक अल्लाह का जिक्र मनकों का हार, जिसको ये लोग तस्बीह कहते हैं, इसके मनकों या नमाज नामी गैर कुरानी चीज़ में जो पढ़ते हैं वैसे करना है। वो जो अमल है इनका उसको ये कहते हैं कि ये अल्लाह का जिक्र है। ये इस अकीदे को लेकर यहाँ सबसे बड़ा ब्लंडर मारा गया है। पॉइंट नंबर 2 है, इनके दिल डर जाते हैं। ये तर्जुमा इन्होंने वाजिलत कुलूबहुम का किया है, जबकि वो डर जाते हैं को युखाफूना कहा जाता है। अगर इनका तर्जुमा मान लिया जाए तो आयत के मतन का मरकब यूं होना चाहिए था, युखाफूना कुलूबहुम, जबकि आयत में ऐसा नहीं है, बल्कि आयत में तो वाजिलत आया है जो कि फेल माजी वाहिद मोनस का सीगा है और इसके मानी फिक्र लाहक होती थी इनके कुलूब को, ये तर्जुमा होगा इसका। पॉइंट नंबर 4 है, क्या अल्लाह डरावना है जो इसका जिक्र करने पर डर लगने लग जाता है, जबकि जिस चीज़ से डर लगे इससे बाज रहा जाता है ना कि उसको पुकारा जाता है, क्योंकि डरा हमेशा शैतानी कुव्वतों से जाता है, रहमान से भला क्या डरना। पॉइंट नंबर 5 है, क्या आपके सामने जब अल्लाह का नाम लिया जाता है तो आप डरते हैं? मुझे बताएं, क्या आप डरते हैं? मैं तो नहीं डरता, बल्कि मैं तो खुश हो जाता हूं कि हाँ जी ये तो मेरे लिए रिस्क है। पॉइंट नंबर 6 है, इन लोगों ने आयत के लफ्ज व साबिरीना में साबिरी का तर्जमा ही नहीं किया है, जबकि इसके मानी हैं साबित कदम रहने वाले या डट जाने वाले। पॉइंट नंबर 7 है, ये लोग लिखते हैं कि और जो इन्हें तकलीफ पहुंचती है। दोस्तों ये मानी इन्होंने असाबाहुम के किए हैं, जबकि इसके मानी हैं उन्होंने हदफ को मुकर्रर किया, जबकि आयत में कोई भी ऐसा लफ्ज़ नहीं जिसके मानी तकलीफ किए जाएं। ये ब्लेंडर इस वजह से मारा गया है ताकि अकीदे को तकवीत मिले कि देखें जी ये बात तो अल किताबिल मुबीन से भी साबित है, जबकि हम देखें तकलीफ तो मानी अजाब के होते हैं। अजाब अल किताबिल मुबीन की एक अलग मेंशन है और मुसीबत भी अल किताबिल मुबीन की एक अलग मेंशन है, जबकि यहाँ पर असाबाहुम आया हुआ है जिसके मानी मैंने आपसे शेयर किए हैं कि हदफ को मुकर्रर किया, ये बनते हैं। मजीद देखें तो लिखते हैं कि और वो नमाज के कायम करने वाले हैं। यहाँ पर पॉइंट नंबर 1 ये है कि वल मुकीमी का तर्जमा कायम करने वाले कर दिया, जबकि काइमूना और काइमीना तो अल किताबिल मुबीन की एक अलग मेंशन है। अगर वल मुकीमी के मानी कायम करने वाले हैं तो फिर काइमूना और काइमीना का मानी क्या होगा? मुझे इसके मानी बताकर
رہنمائی کریں کہ ان کے معنی پھر کیا ہوں گے. جبکہ قیام کہتے ہیں رکنا, ٹھہر جانا, رہنا, نافذ کرنا. لہذا پوائنٹ نمبر 2 ہے یہاں پر الصلاتی کے معنی وہی فارسی آتش پرستی والے کر لیے, جبکہ اس کے معنی فرض منصبی یا لائحہ عمل کے ہوتے ہیں. مزید دیکھیں تو لکھتے ہیں کہ اور جو ہم نے انہیں رزق دیا وہ اس میں سے خرچ کرتے ہیں. آیت کے لفظ رزق کا ترجمہ ہی نہیں کیا, جبکہ اس کے معنی سامان زندگی یا زندگی گزارنے کا سامان کے ہیں, اور اس میں علم سمیت ہر وہ چیز جو زندگی کی ضرورت ہو سب کا سب ہی آتا ہے رزق میں, علم سمیت ہر چیز. لہذا یہ ہوا جس سے آپ سانس لیتے ہیں یہ بھی آپ کا رزق ہے. اور بھی بہت ساری مثالیں ہیں جو میں دے سکتا ہوں. پوائنٹ نمبر 2 ہے یہاں پر آیت کے متن میں موجود ضمائر کا مترجمین نے بتایا ہی نہیں ہے کہ یہ کس طرف لوٹ رہی ہیں. اب ہم دیکھتے ہیں کہ آیت ہماری کیا رہنمائی کرتی ہے. تو سورہ 22 کی آیت نمبر ہے 35. اس کا متن کچھ یوں ہے کہ الذین اذا ذکر اللہ واجلت قلوبہم, وہ جو دلیل کے ساتھ مباحثہ یا قانون سازی کرنے والے معتبر اکابرین, جس لمحے کائنات کو بنانے والے کو نوٹ کیا گیا یا بے غور جائزہ لیا گیا تو دلیل کے ساتھ مباحثہ یا قانون سازی کرنے والے پر اعتماد افراد کی جماعت کی سوچنے کی صلاحیتوں کو فکر لاحق ہو گئی. اب دیکھیں, جب کائنات کو بنانے والے کو نوٹ کیا یا اس کا جائزہ لیا تو یہ جو دلیل کے ساتھ مباحثہ یا قانون سازی کرنے والے افراد ہیں ان کی سوچنے کی صلاحیتوں کو فکر لاحق ہو گئی. لہذا کس چیز کی فکر لاحق ہوئی وہ بھی ہم دیکھتے ہیں. آیت کے اگلے حصے میں بتایا جا رہا ہے کہ والصابرین علی ما اصابہم, اور وہ ثابت قدم رہنے والے ہیں اس پر جو انہوں نے ہدف مقرر کیا. اب ہدف جو مقرر ہوگا وہ تو جو کائنات کو بنانے والے کو نوٹ کیا جائے گا یا اس کا جائزہ لیا جائے گا تو وہاں سے ہدف ملے گا نا. وہ ہدف مقرر ہوگا تو ہدف جو دلیل کے ساتھ مباحثہ کرنے کے بعد سامنے آیا اس پر عملاً سرگرمی کرنے کی فکر لاحق ہوگی. اس کی فکر لاحق ہوگی کہ وہ کرنا ہی کرنا ہے, کہیں غفلت ہو گئی تو تباہی و بربادی ہو جائے گی. آیت کے اگلے فریز میں ہے کہ والمقیم الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون, اور دلیل کے ساتھ قانون سازی یا مباحثہ کرنے والے معتبر اکابرین وہ فرض منصبی یا لائحہ عمل کے نفاذ والے ہیں, اور اس لائحہ عمل نافذ کرنے سے جو ہم نے ان کو سامان زندگی دیا وہ اسے کھلا رکھتے ہیں یا خرچ کرتے ہیں. اب دیکھیں, جو فرض منصبی دیے ہیں کائنات کو بنانے والے نے یا جو لائحہ عمل دیا ہے وہ تو جب اس کو نوٹ کریں گے یا اس کا جائزہ لیں گے تو تب سامنے آئے گا, اور جب سامنے آئے گا تو اس سے زندگی گزارنے کا سامان جو حاصل ہوگا اس کو کھلا رکھنا ہے ہر ایک کے لیے. مزید یہ کہ دلیل کے ساتھ قانون سازی یا مباحثہ کرنے والے معتبر اکابرین وہ فرض منصبی یا لائحہ عمل کے نفاذ والے ہیں, وہ نافذ کریں گے ان کو. جو لائحہ عمل سامنے آئے گا یا جو کائنات کو بنانے والے کو نوٹ کیا جائے گا اس کو یہ نافذ کریں گے, اس لائحہ عمل کو یا اس فرض منصبی کو یہ نافذ کریں گے, اور اس کو جب نافذ کریں گے تو اس کا ریٹرن جو ان کو ملے گا سامان زندگی اس کو یہ لوگ خرچ کریں گے یا اس کو کھلا رکھیں گے. وہ علم بھی ہو سکتا ہے اور زندگی گزارنے کی باقی چیزیں بھی ہو سکتی ہیں. لہذا اس آیت میں بھی صلاۃ کو انہوں نے نماز بنا دیا, آپ کے سامنے ہے, جبکہ ایسا نہیں ہے. دوستو, یہ آج کا لیکچر تھا. اس پر اگر آپ اپنی قیمتی رائے دینا چاہیں تو ست بسم اللہ, تاکہ مجھے بھی آپ سے سیکھنے کو ملے. اللہ حافظ, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں.